वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम की मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर तबादला ख़याल। दफ़ा, इक़्तिसादी, तिजारती, सरमायाकारी, तालीम, टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन के नए मौक़े तलाश करने पर जोर। पाकिस्तान और उर्दन की क़यादत का स्ट्रेटेजिक और इक़्तिसादी ताल्लुकात को वुसअत देने के अज़्म का अयादा। गज़ा से फ़लस्तीनियों का इनख़ला कबूल नहीं। पाकिस्तान और उर्दन की क़यादत का गज़ा अमन मुआहदे के हवाले से रवाबित मज़ीद बढ़ाने पर इत्तेफ़ाक। दोनों रहनुमाओं का इलाकाई और आलमी फ़ोरम्स पर बाहमी ताउन बढ़ाने का भी अज़्म। शाह अब्दुल्ला दोम का दौरा पाकिस्तान पायदार दोस्ती का सबूत है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उर्दन के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन की मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत। दोनों मुल्कों के दरमियान मीडिया, सकाफत और तालीम के शोबों में मफाहमती यादाश्तों का तबादला। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शाह अब्दुल्ला दोम और उनके वफ़द के एहसास में शाहिया। शाह अब्दुल्ला दोम का भरपूर मेहमान नवाजी और शानदार इस्तकबाल पर इज़हार तशक्कुर। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा अताउल्लाह तारड़, मुसद्दिक मलिक और आला हुकाम भी शरीक। SAFC की मुआवनत से पाकिस्तान और कतर के ताल्लुकात में इक़्तिसादी, दिफाई और ज़राई ताउन के नए दौर का आगाज़। हाल ही में सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी के दोहा में कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शेख साउद से अहम मुलाकात। दिफाई शोबा, ज़राअत और सरमायाकारी में ताउन बढ़ाने पर इत्तेफ़ाक। मुश्तरका फ़ौजी मशकों, दिफाई टेक्नोलॉजी और महारत के तबादले के लिए इक़दामात पर जोर। दो तरफ़ा ताल्लुकात की बदौलत जदीद टेक्नोलॉजी, ज़रई पैदावार और सरमायाकारी को फ़रोग़ मिलेगा। बानी PTI की तोहम परस्ती ने उनके दौरे हुकूमत में गवर्नेंस को तबाह कर दिया। बानी PTI ने इक़्तिदार के हुसूल के लिए दीनदारी का लिबादा ओढ़े रखा। एहलिया बुशरा बीबी की करप्शन सामने लाने पर बानी PTI ने उस वक्त के DJ ISI को ओहदे से हटाया। द इकोनॉमिस्ट ग्रुप के डिजिटल मैगजीन 1843 के होस्ट का इंकशाफा। बुशरा बीबी ने यकीन दिलाया था कि मेरे साथ शादी करोगे तो वज़ीर आज़म बनोगे। बानी PTI की सियासी हिकमत अमली में बुशरा बीबी का गहरा असर व रसूख था। रियासती उमूर में बुशरा बीबी की राय हरफ आखिर समझी जाती थी, जिससे PTI के संजीदा रहनुमा बानी PTI से दूर होते चले गए। द इकोनॉमिस्ट। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रवादारी और बर्दाश्त का दिन। मकसद अदम बर्दाश्त के नुकसानात से आगाही फ्राहम करना है। इंसानी मुआशरा, मज़ाहिब, नज़रियात, ख़यालात और रंगो नस्ल व अफराद का गुलदस्ता है। इस्लाम मयाना रवी, तहम्मुल मिजाजी, अफ़ू दरगुज़र, रवादारी का दर्स देता है। बर्दाश्त की रविश कमज़ोरी नहीं, हिकमत, सब्र, इंसानियत और किरदार की मजबूती का मज़र है। तहम्मुल और बर्दाश्त न सिर्फ मुआशरती हुस्न बल्कि इस्लामी तालीमात के भी ऐन मुताबिक है। बर्दाश्त के आलमी दिन पर सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म के पैगाम। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी से आज़ाद जम्मू और कश्मीर के नामजद वज़ीर आज़म फैसल मुमताज़ राठौर की इस्लामाबाद में मुलाकात। फैसल मुमताज़ राठौर का अपनी नामजदगी पर PPP क़यादत से इज़हार तशक्कुर। आज़ाद जम्मू और कश्मीर के अवाम की मसाइल ज़िम्मेदारी और खुशउस्लूबी के साथ हल करेंगे, बिलावल भुट्टो ज़रदारी की हिदायत। शहदाए नवंबर, मेजर मोहम्मद हसीब शहीद, हवलदार नूर अहमद शहीद की पहली और मेजर वासिफ हुसैन शाह शहीद की 11वीं बरसी। शहदाए पाकिस्तान पूरी कौम के माथे का झूमर हैं। शहदा की बेलौस कुर्बानियाँ वतन अजीज़ की तारीख का रोशन बाब हैं। शहदा के जज्बा कुर्बानी और बेमिसाल बहादुरी पर पूरी कौम सलाम पेश करती है। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान का शिकायती बयान। दिफाई सनत पर शदीद अदम एतमाद का इज़हार। मोदी का मेक इन इंडिया दिफाई ख्वाब बुरी तरह जमीन बोस। भारतीय फौज वक्त पर असलहा न मिलने की खुलेआम शिकायत करने लगी। बहुत सी भारतीय कंपनियां कहती हैं कि उनकी 70% मसनूआत मकामी है, लेकिन यह हकीकत नहीं है। अनिल चौहान। भारतीय फौज की बढ़ती मायूसी, खत्ते में नाकाम मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन और अंदरूनी खोखलेपन का पर्दाचार।
غزہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں، غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فوج کے فضائی حملے، مغربی کنارے میں بھی قابض فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں، نابلوس میں گھر گھر تلاشی کے دوران اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے ایک فلسطینی شہید، معاہدے کے تحت اسرائیل نے مزید 15 شہید فلسطینیوں کی لاشیں فلسطینی حکام کے حوالے کر دیں۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ون ڈے سیریز تیسرا اور آخری میچ آج راولپنڈی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔ مقابلہ دن 2:30 بجے سے پی ٹی وی سپورٹس پر براہ راست۔ سیریز میں گرین شرٹس کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری ہے۔ پاکستان سری لنکا زمبابوے سہ ملکی T20 سیریز آغاز 18 نومبر سے راولپنڈی میں ہوگا۔ زمبابوے کرکٹ کا اسلام آباد میں پریکٹس سیشن، افتتاحی میچ پاکستان اور زمبابوے کے درمیان کھیلا جائے گا۔ ہر ٹیم 4 میچ کھیلے گی۔ تمام میچز شام 6 بجے شروع ہوں گے۔ فائنل 29 نومبر کو راولپنڈی میں شیڈول ہے۔ لاہور میں دوسرے انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ فائٹ فار گلوری چیمپئن شپ کا آغاز 26 نومبر سے ہوگا۔ چیمپئن شپ میں مختلف ممالک کے 44 پروفیشنل باکسرز شرکت کریں گے۔ پاکستان، امریکہ، برطانیہ، جرمنی، فرانس اور میکسیکو، مراکش، فرانس، نیدرلینڈز اور ارجنٹینا، تھائی لینڈ، جنوبی کوریا، فلپائن، گھانا، ڈومینیکن ریپبلک اور نائجیریا کے فائٹرز شامل۔ چیمپئن شپ جناح اسپورٹس کمپلیکس لاہور گیریجن میں 29 نومبر تک جاری رہے گی۔ AFC ایشین فٹ بال کپ کوالیفیکیشن تیسرا مرحلہ، پاکستان کے خلاف میچ کے لیے شام کی فٹ بال ٹیم اسلام آباد پہنچ گئی۔ ایئرپورٹ پر پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے عہدیداران نے استقبال کیا۔ پاکستان اور شام کے درمیان فٹ بال میچ منگل کو اسلام آباد میں کھیلا جائے گا۔ یویفا ورلڈ کپ کوالیفائر، سوئٹزرلینڈ کی سویڈن کو 4-1 گول سے شکست۔ کوسوو نے سلوینیا کو 2-0 سے ہرا دیا۔ گروپ بی میں سوئٹزرلینڈ 13 پوائنٹس کے ساتھ سرفہرست۔ اور روبوٹس کے کھیلوں کے میدان میں انٹری، متحدہ عرب امارات کے دارالحکومت ابوظہبی میں روبو کپ ایشیا پیسفک ٹورنامنٹ، مشینی کھلاڑیوں نے فٹ بال کا میچ کھیل کر شائقین کو حیران کر دیا۔ ٹیبل ساکر میں 2 ٹائنی روبوٹس نے پھرتیاں دکھائیں۔ میلے میں روبوٹک فٹ بال سے لے کر ریسکیو سیمولیشنز تک مختلف تکنیکی مقابلے ہوئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ خبرنامے میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ میں ہوں ایاز اسلم۔ میں ہوں ہما ملک۔ کھیلوں کی خبروں میں ہوں آپ کے ساتھ محمد انیس، اور موسم کی خبروں کے لیے میں آپ کا ساتھ دوں گا قاسم علی۔ ایئر لائنز آپ جان چکے ہیں۔ خبرنامے کے آغاز میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں، وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور اردن کے شاہ عبداللہ دوم نے مختلف شعبوں میں تعلقات کو مزید وسعت دینے کا اعادہ کرتے ہوئے تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ تفصیل بتائیں گے محمد اکرام چودھری۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور اردن کے شاہ عبداللہ دوم کے درمیان اسلام آباد میں ہونے والی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وفاقی وزراء عطاء اللہ تارڑ، مصدق ملک اور اعلیٰ حکام بھی ملاقات میں موجود تھے۔ پاکستان اور اردن کی قیادت نے دو طرفہ تعلقات کو وسعت دینے کے ساتھ دفاع، اقتصادیات، تجارت، سرمایہ کاری، صحت، تعلیم، سائنس اور ٹیکنالوجی کے شعبوں میں تعاون بڑھانے کے مواقع تلاش کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ وزیر اعظم اور شاہ عبداللہ دوم نے پاکستان اور اردن کے درمیان اسٹریٹجک اور اقتصادی تعلقات میں اضافے، علاقائی اور بین الاقوامی فورمز پر باہمی تعاون کو وسعت دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ محمد شہباز شریف نے شاہ عبداللہ دوم کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ان کا دورہ پائیدار دوستی کا ثبوت ہے۔ اردن کے فرمانروا نے غزہ تنازع اور جنگ بندی کے بعد استحکام اور انسانی ہمدردی کی کوششوں میں اردن کے کردار کی مسلسل حمایت پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ دونوں ملکوں کی قیادت نے اصولی موقف کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ غزہ سے فلسطینیوں کا انخلاء قبول نہیں۔ انہوں نے شرم الشیخ میں ہونے والے غزہ امن معاہدے کے حوالے سے روابط مزید بڑھانے پر اتفاق کیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شاہ عبداللہ دوم کو افغانستان اور بھارت سے متعلق امور پر حالیہ پیش رفت کے بارے میں آگاہ کیا۔ اردن کے فرمانروا نے خطے میں امن و استحکام برقرار رکھنے کے لیے پاکستان کے کلیدی کردار کا اعتراف کیا۔ انہوں نے بھرپور مہمان نوازی اور شاندار استقبال پر پاکستان کی حکومت اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔
دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے 4 معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں کا تبادلہ ہوا۔ پاکستان اور اردن کے درمیان ثقافتی پروگرام کا سمجھوتا طے پایا ہے۔ اردن ریڈیو اینڈ ٹیلی ویژن کارپوریشن کے پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن اور ریڈیو پاکستان کے درمیان تعاون کے 2 معاہدوں کی دستاویزات کا بھی تبادلہ ہوا۔ تقریب میں یونیورسٹی آف جارڈن میں اردو اور مطالعہ پاکستان کی چیئرز کے قیام کے حوالے سے بھی مفاہمتی یادداشت کا تبادلہ ہوا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شاہ عبداللہ دوم اور ان کے وفد کے اعزاز میں عشائیہ بھی دیا۔ محمد اکرام چودھری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار اور مصر کے وزیر خارجہ ڈاکٹر بدر احمد محمد عبدالعاطی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ مصر کے وزیر خارجہ نے پاکستان میں حالیہ دہشت گرد حملوں میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر تعزیت کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ سمیت علاقائی پیش رفت اور غزہ کے لیے امن کی کوششوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ مسلسل اعلیٰ سطح کے روابط کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے مصر کے وزیر خارجہ نے جلد پاکستان آنے کی خواہش کا بھی اظہار کیا۔ SAFC کی معاونت سے پاکستان اور قطر کے درمیان اقتصادی، دفاعی اور زرعی تعاون کے نئے دور کا آغاز ہو گیا ہے۔ حال ہی میں صدر پاکستان آصف علی زرداری کی قطر کے نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع شیخ سعود سے اہم ملاقات ہوئی، جس میں دفاعی شعبہ، زراعت اور سرمایہ کاری میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا گیا۔ ملاقات میں سربراہان کی جانب سے مشترکہ فوجی مشقوں، دفاعی ٹیکنالوجی اور مہارت کے تبادلے کے لیے اقدامات پر زور دیا گیا۔ قطر کے وزیر دفاع نے پاکستان کی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کو سراہتے ہوئے دفاعی تعاون میں دلچسپی کا اظہار کیا۔ پاکستان اور قطر کے درمیان اقتصادی اور دفاعی تعلقات سے دفاعی صنعت اور برآمدات کو نئی جہت ملے گی۔ دو طرفہ تعلقات کی بدولت جدید ٹیکنالوجی، زرعی پیداوار اور سرمایہ کاری کو فروغ ملے گا۔ پاکستان کی زرعی، اقتصادی اور دفاعی ترقی میں SAFC اپنا کلیدی کردار ادا کر رہی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے آزاد جموں کشمیر کے نامزد وزیر اعظم فیصل ممتاز راٹھور نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ فیصل ممتاز راٹھور نے اپنی نامزدگی پر پیپلز پارٹی کی قیادت سے اظہار تشکر کیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے اس موقع پر فیصل ممتاز راٹھور کو آزاد جموں کشمیر کے عوام کے مسائل ذمہ داری اور خوش اسلوبی سے حل کرنے کی ہدایت کی۔ آزاد کشمیر میں مختلف شخصیات نے فیصل ممتاز راٹھور کی بطور وزیر اعظم آزاد کشمیر نامزدگی کی ستائش کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ ایک منجھے ہوئے سیاسی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں۔ فیصل ممتاز راٹھور مفاہمت پسند شخصیت کے مالک ہیں۔ ریاست آزاد کشمیر کی ترقی ان کے لیے ان کی نامزدگی خوش آئند ہے۔ تاجروں اور نوجوانوں کے لیے اقدامات نامزد وزیر اعظم کی ترجیح ہوں گے۔ امید ہے فیصل راٹھور ریاست کی بہتری کے لیے سیاسی بصیرت بروئے کار لائیں گے۔ عوامی فلاح کے لیے سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ آزاد کشمیر حکومت میں نوجوان قیادت سے تبدیلی کی نئی امیدیں۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ پاکستان ہم آہنگی، باہمی احترام، تمام شہریوں اور اقوام کے درمیان پرامن بقائے باہمی کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے۔ عالمی یوم برداشت پر اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ برداشت کے اصول اسلام کے ان اعلیٰ تعلیمات میں گہرائی سے پیوست ہیں جو انسانیت کے لیے رحم، عدل اور احترام کا درس دیتی ہیں۔ اسلام امن، ہم آہنگی اور رواداری کا علم بردار ہے۔ صدر مملکت نے کہا کہ حکومت پاکستان کی پالیسیوں کا بنیادی محور ان محرکات کا خاتمہ ہے جو سماجی و مذہبی استحصال کا سبب بن سکتے ہیں۔ انہوں نے معاشرے کے تمام طبقوں بشمول علماء کرام، اقلیتی رہنما اور میڈیا سے اپیل کی کہ وہ عوام کو محبت، برداشت، بھائی چارے اور اتحاد کے جذبے سے آگاہ کریں تاکہ رواداری، اتحاد اور سماجی ہم آہنگی ہماری پہچان ہو۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ برداشت کی روش کمزوری نہیں بلکہ حکمت، صبر، انسانیت اور کردار کی مضبوطی کا مظہر ہے۔ تحمل و برداشت کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ تحمل و برداشت نہ صرف معاشرتی حسن ہے بلکہ اسلامی تعلیمات کے بھی عین مطابق ہے۔ پاکستان اور عالمی برادری ہمدردی، پرامن بقائے باہمی احترام اور تحمل و برداشت کی مشترکہ انسانی خاصیت سے وابستہ ہے۔ پاکستان اقوام عالم کے ساتھ ہم آواز ہو کر انسانی کردار کی اس خاصیت کو اجاگر کر رہا ہے۔ پاکستان کا آئین و قوانین اور انسانی حقوق کے عالمی کنونشنز کی بنیادی روح دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف اور تحمل و برداشت کا پیغام لیے ہوئے ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اسلامی تعلیمات ہمیں مختلف عقائد، مذاہب، تہذیب و تمدن کو برداشت کرنے اور ان کے ساتھ عزت اور وقار سے برتاؤ کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ آج دنیا بھر میں برداشت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے اختلاف رائے کے باوجود برداشت، ایک دوسرے کے احترام اور رواداری سے ہی معاشرتی ہم آہنگی، استحکام اور ترقی کی منزل حاصل کی جا سکتی ہے۔ خواجہ محمد کلیم کی رپورٹ۔ عدم برداشت آج دنیا کے بڑے چیلنجز میں سے ایک ہے، جس کی وجہ سے دنیا
بے چینی اور عدم استحکام سے دو چار ہے۔ کوئی بھی معاشرہ یا ملک تب ہی ترقی کر سکتا ہے جب ان کے افراد ایک دوسرے کے نظریات، عقائد اور طرز زندگی کا احترام کریں اور باہمی رواداری کا اصول اپنائیں۔ اسی لیے اقوام متحدہ نے 16 نومبر کو برداشت کا عالمی دن قرار دیا ہے۔ برداشت ہے وہ معاشرے میں ایک تو اسٹیبلٹی لے کے آتی ہے، معاشرے کو مستحکم کرتی ہے اور بہت ساری مشکلات سے بچاتی ہے، اور جب آپ عدم برداشت کی طرف جاتے ہیں تو اس سے بہت ساری بیماریاں، بہت سارے مسائل انسان فیس کرتا ہے جو کہ الٹیمیٹلی آپ کو ایکسٹریمزم یا انتہا پسندی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ انٹالرنس ہوگی تو سوسائٹی میں پیس نہیں ہوگا۔ کسی بھی سوسائٹی میں اگر امن نہیں ہے تو وہ سوسائٹی ترقی نہیں کرے گی، چاہے وہ پھر معاشی میدان میں ہو، چاہے پھر وہ سیاسی میدان میں ہو، چاہے پھر وہ دفاعی میدان میں ہو۔ جب بچہ اسکول میں داخل ہوتا ہے وہاں سے لے کر اس کے نصاب کا حصہ ہو کہ اس کو پڑھایا جائے۔ فنون لطیفہ ہے، محبت اور پیار کی جو اقدار ہیں انہیں پروان چڑھانے میں ہمیشہ سے اہم کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ عدم برداشت اور انٹالرنس کو ختم کرنے میں ہمیشہ سے جو ہے وہ اہم کردار ادا کیا ہے۔ پاکستان جیسے کثیر الثقافتی معاشرے میں رواداری کی اہمیت دو چند ہے۔ برداشت اور رواداری ہی ہمیں قومی وحدت، سماجی استحکام اور معاشی ترقی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ دی اکانومسٹ گروپ کے ڈیجیٹل میگزین 1843 نے انکشاف کیا ہے بانی پی ٹی آئی کی سیاسی حکمت عملی اور اہم ریاستی فیصلوں میں بشرا بی بی کا گہرا اثر و رسوخ تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ بانی پی ٹی آئی نے اقتدار کے لیے بشرا بی بی کی نام نہاد روحانی صلاحیتوں پر غیر معمولی انحصار کیا۔ رپورٹ کریں گے شیراز تورانی۔ دی اکانومسٹ گروپ کے ڈیجیٹل میگزین 1843 کے ہوشربا انکشافات کے مطابق بانی پی ٹی آئی اقتدار کے لیے سیاست کی بجائے توہم پرستی کا شکار تھے۔ بانی پی ٹی آئی نے اقتدار اور طاقت کے لیے بشرا بی بی سے شادی کی۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ بشرا بی بی نے بانی کی ذاتی زندگی اور سیاست پر عملیات کا رنگ چڑھایا۔ بانی پی ٹی آئی نے اقتدار کے لیے دینداری کا لبادہ اوڑھے رکھا۔ فورن میڈیا یا فورن ڈگنیٹریز ان چیزوں کے بارے میں سوالات ضرور کھڑے کرتے رہے ہیں۔ جب ہم نے اس چیز کو پک اپ کیا تو اس وقت ہمارے لیے کافی مشکل تھا کہ ہم انٹرنیشنل آڈینس کو یا ایون کہ اپنے ادارے کو یہ چیز کس طرح سے سمجھا پائیں گے کہ یہ کالا جادو یا روحانیت یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں جو کہ ہمارے پاکستانی ہاؤس ہولڈ میں بڑا کامن پریکٹسز ہیں، ہم کس طرح سے یہ سمجھا پائیں گے اس کی ہماری زندگیوں میں ان تمام جو ریچولز ہیں اس کی افادیت کیا ہوتی ہے۔ شادی کا ذکر کرتے ہوئے رپورٹ میں بتایا گیا کہ بشرا بی بی نے بانی پی ٹی آئی کو وزیر اعظم بننے کے لیے اس شادی کو لازمی قرار دیا۔ بانی پی ٹی آئی نے دنیاوی کامیابی کے لیے بشرا بی بی کی ہر بات پر عمل کیا۔ دی اکانومسٹ نے دعویٰ کیا کہ ریاستی امور میں بشرا بی بی حرف آخر سمجھی جاتی تھی۔ بشرا بی بی کی اجازت کے بغیر بانی پی ٹی آئی کا طیارہ اڑان نہ بھرتا تھا۔ رپورٹ کے مطابق بشرا بی بی کے حکم پر وفادار اور قریبی ساتھی اور دیرینہ گھریلو ملازمین کو فارغ کیا گیا۔ ان کی پارٹی، ان کی کیبنٹ کے سینئر موسٹ، ان کے کلوزسٹ الائز، ان کے منسٹرز، ان کے پارلیمنٹیرینز، ان کے ٹکٹ ہولڈرز، ہم نے درجنوں افراد کے ساتھ اس سٹوری کے سلسلے میں رابطہ کیا، ان کے ساتھ گھنٹوں کے حساب سے سٹنگز کی، ان کے تفصیلی انٹرویو ہم نے ریکارڈ کیے۔ میجورٹی میں کہہ سکتی ہوں کہ انہوں نے خان صاحب کی جو ناکام پالیسیاں تھیں، چاہے وہ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے تھیں، وہ سیاسی اصلاحات تھے، وہ بعد میں جس طرح انہوں نے اپنا سٹانس چینج کیا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے رول کے خلاف ہیں، ایکچولی وہ لائے تو اسی پاورفل کوارٹرز کے ہی لائے ہوئے تھے اور اس کرسی پہ ان کو بٹھایا ہی گیا انہی لوگوں کی وجہ سے تھا۔ وہی ان کے سہولتکار تھے، وہی ان کو لانے والے تھے، وہی ان کو چلانے والے تھے۔ مزید بتایا گیا کہ اہم تقرریوں، فیصلوں اور حتیٰ کہ ذاتی ملاقاتوں میں بھی بشرا بی بی کی رائے کو حتمی سمجھا جاتا تھا۔ سابق ڈی جی آئی ایس آئی سے اختلافات کی وجہ بھی بشرا بی بی سے متعلق معاملات کو بتایا گیا۔ شیراز درانی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ماحولیاتی تبدیلی کے وفاقی وزیر ڈاکٹر مصدق ملک نے برازیل میں کوپ 30 اجلاس کے موقع پر تقریب سے خطاب میں کہا کہ موسمیاتی تبدیلی کی وجہ سے گلیشیئرز پہلے سے کہیں زیادہ تیزی سے پگھل رہے ہیں۔ دنیا کے 10 ممالک کاربن کے 70% اخراج کے ذمہ دار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان ممالک کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی۔ If you look at Pakistan, you find out that there are these thousands and thousands and thousands of glaciers, and the entire country is lying like a valley at the foothills of the Himalayas. And as they flow, we don't call it
the Indus River. We call it Indus Valley Civilization. 55% of the world's carbon dioxide burden comes from 3 countries. And if you look at 10 countries, this carbon burden becomes about roughly 70 to 75%. The same 10 countries which are contributing the carbon burden which is leading to the temperature rise are the countries that are receiving 85%, the same 10 countries, of the world's green financing. Isn't it ironic? So I think this issue of glaciers is not just the issue of civilization, it's also an issue of justice. We are committed, and we've shown our commitment through our NDC 3.0. And we have committed to this NDC not because of the Paris Agreement. We have committed to this NDC because of our own children. We are committing to saving ourselves and our world. So we think we need to protect this white rooftop of the world, which is our bloodline and lifeline. And we think people and countries that have consumed the environment, countries that have contributed towards the rise in temperature, I think should assume responsibility. So we stand committed, and we've shown our commitment. वफाकी वज़ीर शिज़ा फ़ातिमा ख़्वाजा ने कहा है कि पाकिस्तान का डिजिटल शोबा इक़्तिसादी सलामती, स्ट्रेटजिक मजबूती और आलमी मुसाबकत का बुनियादी सुतून बन चुका है। 27वीं नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में पाकिस्तान की IT सलाहियत, मौक़े और चैलेंजेस पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में तीनों अफराद, सरकारी इदारे और प्राइवेट सेक्टर जंग के दौरान एक प्लेटफॉर्म पर जमा हुए। शिज़ा फ़ातिमा ने कहा कि वज़ारत IT, PTA, फोर्सेस और निजी माहिरीन ने मिलकर साइबर दिफा मजबूत किया। गूगल का पाकिस्तान में दफ्तर खोलने का फैसला टेक्स सेक्टर के लिए बड़ी पेशरफ्त है। वज़ारत IT और गूगल के MOU में जदीद स्किल्स और आलमी मयार की ट्रेनिंग को तरजीह दी गई है, जिससे पाकिस्तान की साइबर सिक्योरिटी सलाहियतों को आलमी सतह पर मनवाया। वज़ीर ने बताया कि मेटा की रीजनल टीम ने पाकिस्तान में डिस इन्फॉर्मेशन और फेक इन्फॉर्मेशन पर ख़ुसूसी तरबियत फ़राहम की। और शोहदा नवंबर मेजर मोहम्मद हसीब शहीद, हवलदार नूर अहमद शहीद की पहली और मेजर वासिफ हुसैन शाह शहीद की 11वीं बरसी है। शोहदाए पाकिस्तान पूरी कौम के माथे का झूमर हैं। शोहदा की बेलोस कुर्बानियाँ वतन अजीज़ की तारीख का रोशन बाब है। मेजर वासिफ हुसैन शाह शहीद ने ऑपरेशन ज़र्ब अज़ब के दौरान दलेरी से लड़ते हुए 15 नवंबर 2014 को जाम शहादत नोश किया। मेजर वासिफ हुसैन शाह शहीद की बहादुरी पर उन्हें सितारे बसालत से नवाजा गया। मेजर मोहम्मद हसीब शहीद और हवलदार नूर अहमद शहीद बेबाक, नडर और वतन पर मरमिटने का आज़म रखने वाले वो मुजाहिद जिन्होंने वतन अजीज़ की खातिर शहादत को गले लगाया। मेजर मोहम्मद हसीब शहीद और हवलदार नूर अहमद शहीद ने 14 नवंबर 2024 को दहशत गर्दों के खिलाफ बलोचिस्तान में ऑपरेशन के दौरान बहादुरी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। शोहदा की जज्बा कुर्बानी और बेमिसाल बहादुरी पर पूरी कौम शोहदा को सलाम पेश करती है। और तलागंग के गांव सघर में मकामी अफराद की जानिब से अपनी मददात के तहत यादगार शोहदा की तामीर की गई। रिपोर्ट करेंगे कंज़ा नकवी। शोहदा और गाजियों की सरजमीन से घर में यादगार शोहदा पर मुकामी अफराद की जानिब से शानदार और जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर शुरका ने मादरे वतन पर जान निछावर करने वाले शोहदा को जबरदस्त अंदाज में खराज अकीदत पेश किया। सगा जो गाजियों और शहीदों का शहर है, 28 शोहदा हैं यहाँ पे। हम अपनी शहीदों को खराज तहसीन पेश करते हैं। यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह आज भी कमों पे 700 के करीब
गाजी मौजूद हैं। कतर जंग लड़ी है, आज भी मैं जाने वास्ते तैयार हूँ। तकरीब के दौरान शोहदा के पुरसा में एजाजी शील्ड्स भी तकसीम की गयी। ये तकरीब शोहदा की अजीम कुर्बानियों के इतराफ के साथ सिगर के बासियों के जज्बे हुब्बुल वतनी और इत्तेहाद का सबूत है। किंजा नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान का शिकायती बयान, भारतीय दिफाई सनत पर शदीद अदम एतमाद का इजहार कर दिया। अनिल चौहान ने भारतीय दिफाई सनत की कारकर्दगी पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि मोदी हुकूमत का मेक इन इंडिया प्रोग्राम बुरी तरह नाकाम हो चुका है। भारतीय दिफाई पैदावार कुनिंदगान के एक सेशन में जनरल चौहान ने कहा कि भारतीय फौज को वक्त पर असलहा न मिलने की वजह से शदीद मुश्किलात का सामना है और दिफाई कंपनियां अपनी सलाहियतों के बारे में झूठ बोल रही हैं। उन्होंने कहा कि हम आपको मुनाफा कमाने वाली काविशों में कुछ कौमियत और हुब्बुल वतनी की तवक्को रखते हैं। दिफाई इस्लाहात एकतरफा अमल नहीं, सनत को अपनी सलाहियत के बारे में सच बोलना होगा। चौहान ने मजीद कहा कि आप मुआहदा करके और वक्त पर डिलीवर न करें, यह हमारी सनती सलाहियत का नुकसान है। आपको अपनी मकामी सलाहियत के बारे में सच बोलना होगा, उसका ताल्लुक कौमी सलामती से है। वाज़ेह किया कि बहुत सी कंपनियां दावा करती हैं कि उनकी मसनूआत 70% मकामी हैं, लेकिन ये हकीकत नहीं है। मोदी के दौर इक़्तिदार में भारतीय दिफाई कंपनियां अरबों रुपए के हुकूमती फंड्स लेने के बावजूद जदीद हथियार वक्त पर फराहम करने में नाकाम रही हैं। भारतीय जरीदा दी प्रिंट के मुताबिक CDS की ये तनकीद भारतीय फौज की दाखिली बदइंतज़ामी और नाकिस प्लानिंग की निशानदही कर रही है। अमरीका की जानिब से सऊदी अरब को F-35 लड़ाका तैयारे फरोख्त करने का इम्कान है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक दोनों मुल्कों के दरमियान मुआहदा मंगल को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और सऊदी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के दरमियान व्हाइट हाउस में मुलाकात के दौरान तय पाने का इम्कान है। सऊदी वलीअहद के दौरे अमरीका में अरबों डॉलर्स के इक़्तिसादी और दिफाई मुआहदों पर भी दस्तखत किए जाएंगे। अमरीकी सदर ने वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सऊदी अरब की फाइटर जेट की दरख्वास्त पर गौर जारी है। कनाडा के शहरों टोरंटो, मॉन्ट्रियल, वैनकूवर और कैलगरी में सिख फॉर जस्टिस के गैर सरकारी खालिस्तान रेफरेंडम्स में ज़बरदस्त अवामी दिलचस्पी के बाद अब दारुल-हुकूमत ओटावा में अगले मरहले की तैयारी उरूज पर है, जहां 23 नवंबर को वोटिंग कराई जाएगी। इस दौरान मशरकी कनाडा के मुख्तलिफ शहरों में रैलियां और एहतजाजी मुजाहरे भी जारी हैं ताकि तहरीक में जोश व खरोश बढ़ाया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा अफराद हिस्सा लेने के लिए मुतहरिक हों। तंजीम के मुताबिक रेफरेंडम सिख बरादरी के हक़ के खुदरादियत की आवाज़ को आलमी सतह पर उजागर करने का मकसद रखता है और भारतीय हुकूमत के दबाव के बावजूद ये तहरीक अपने अहदाफ की जानिब मुसलसल आगे बढ़ रही है। मुबस्सरीन के मुताबिक अगरचे ये रेफरेंडम कानूनी तौर पर पाबंद नहीं, लेकिन इसकी सियासी और अलामती अहमियत कनाडा में सिख कम्यूनिटी की इज्तिमाई सोच और मकामी सियासत पर नुमायां असर डाल सकती है। कनाडा के शहर कैलगरी सिटी हॉल की म्यूनिसिपल बिल्डिंग पर फ़लस्तीन का परचम बाज़ाब्ता तौर पर लहराया गया। तकरीब में न सिर्फ फ़लस्तीनी निजात कैनेडियंस बल्कि मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, मकामी शहरियों, समाजी रहनुमाओं, ख़वातीन, नौजवानों और बुजुर्गों की बड़ी तादाद शरीक हुई। शुरका ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि आज की तकरीब फ़लस्तीनी अवाम के तवील जद्दोजहद के एतराफ़ और आलमी सतह पर इंसानी हुकूक़ की हिमायत की अलामत है। मुतादिद शुरका ने कहा कि कनाडा की जानिब से फ़लस्तीन को सरकारी तौर पर तस्लीम किए जाने के बाद पहली मरतबा उन्हें अपनी शनाख्त को हकीकी मानों में तस्लीम किए जाने का एहसास हुआ और उनका कौमी परचम कैलगरी के सरकारी इमारत पर लहराया जाना उनके लिए बेहद फ़ख्र की बात है। वफाकी वज़ीर बराए तख़फ़ीफ़ ग़ुरबत और समाजी तहफ़्फ़ुज़ पीर सैयद इमरान अहमद शाह ने साहिवाल में कच्चा नूर शाहरुट की तामीर का संग बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आवाम की फलाह बहबूद और सहूलियात की फराहमी को अव्वलीन तरजीह देती है। नवाज शरीफ के दौर में मुल्क भर में मोटरवेज़ और सड़कों का वसी जाल बिछाया गया, जिसका मकसद शहरियों के सफ़र को आसान और महफूज बनाना था। पंजाब हुकूमत ने रवां बरस से 1 करोड़ 65 लाख एकड़ पर गंदम काश्त करने का हदफ रखा है। इस सिलसिले में मुल्तान ज़री यूनिवर्सिटी के 350 तलबा और असातिज़ा रोज़ाना किसानों को ज़्यादा रकबा काश्त करने और नई तहकीक से आगाह कर रहे हैं। रिपोर्ट करेंगे इसी हवाले से हमारे नुमाइंदे फरहान मिर्ज़ा। जी शुक्रिया। जनूबी पंजाब भर में गंदम उगाओ मुहिम कामयाबी से जारी है और इस दफ़ा मुल्तान डिवीजन में 18 लाख एकड़ से ज़ायद रकबे पर गंदम काश्त की जाएगी। और इस मुहिम की ख़ास बात यह है कि ज़री यूनिवर्सिटी मुल्तान के तलबा और तलबात और असातिज़ा भी जो है वो भी मैदान में आ गए हैं। हमारे साथ वाइस चांसलर डॉक्टर आसिफ राव मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। गंदम उगाओ मुहिम जो है, आप क्या समझते हैं कितना इम्पैक्ट पड़ेगा इसका इस मुहिम के ऊपर? इस दफ़ा इंशाअल्लाह अज़ीज़ बिल्कुल आपने ठीक कहा कि हम टारगेट से एक्सीड कर जाएंगे। उसकी एक तो हमारे जो फ्लड्स
अफेक्टेड हैं, जो हमारे पास एरिया टाइम से फ़ारग हो गया और लोग अपनी क्रॉप्स जल्दी से जल्दी लगाना चाहते हैं। हम ऑलरेडी जो हमने जो पेस से चलते हैं ना पिछले सालों से, उससे बेहतर पेस जारी है। कुछ थोड़ी सी एनर्जी इस दफ़ा जो ख़ास तौर पे जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक जो क्रिटिकली एनालाइज करके इन स्पाइट ऑफ ऑल हर्डल्स उन्होंने एक मिनिमम रेट का जो एक मैकेनिज़्म क्रिएट किया है, उससे भी एक जो है वो नई लहर जो है वो दौड़ी है कि ज़मींदार जो है वो अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को इन्हांस कर सके तो सर्टिफाइड सीड का इस्तेमाल। जी बहुत शुक्रिया। और इसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि तमाम जो स्टेक होल्डर्स जो है मुकम्मल तौर पर कोशिश हैं कि ये गंदम मुहिम जो है इसको भरपूर अंदाज के अंदर चलाया जाए। और साथ साथ आप देख सकते हैं कि तलबा और तलबात की भी एक बहुत बड़ी तादाद है, जिससे ये तवक्को की जा सकती है कि गंदम मुहिम और इसकी जो पैदावार जो है वो इस दफ़ा अच्छी होने की तवक्को की जा सकती है। जी Thailand during this area, during this period. So मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने क्यों तरक्की की, क्यों ये आसियान कंट्रीज आगे गए, क्यों चाइना आगे गया, कि उन्होंने बेसिकली दे मेड more funds available for the education. That is the secret, what I feel. मेरे ख्याल में ये राज है कि एजुकेशन जुड़ी। मैं जब चाइना पहली बार गया तो मैं उनके यहाँ, आज आप हैरान होंगे, ये बात सुन के हैरान होंगे, you would be surprised that सिर्फ हमारी पाकिस्तानियों की शक्ल देखने के लिए सैकड़ों लोग इकट्ठे हो जाते ना। उन्होंने कभी किसी बाहर के कंट्रीज के शक्ल देखी थी। They have not seen any person visiting from abroad. And then because Pakistan and China started relations too early since 60s. So ये जो सूरत हाल थी कि हमें, और वो यकीन जानिए कि पाकिस्तानी बिजनेसमैन और चाइनीज बिजनेसमैन का आपस में जो इंटरेक्शन होता था वो हम कुछ वो हमें बताते थे, कुछ हम उन्हें बताते थे। बराबर की एक इकॉनमीज थी। उस वक्त हमारे ही फास्ट नेशनल यूनिवर्सिटी के जो रोए रवान थे, हमारे प्रेसिडेंट थे डॉक्टर महबूब हक, उन्होंने कोरिया को बताया कि कैसे 5 ईयर प्लान हमारे कामयाब थे पाकिस्तान के, और 5 ईयर प्लान were successful in those 60s. And then he gives some ideas to the some fresh graduates from visiting from Korea, South Korea at that time. And that 5-year planning, we had a deep interaction between our planning ministry and that of Koreans. So they still recognize about it. And but what happened? We did not give more attention to education. मैंने अभी 3-4 दिन पहले तकरीर की असेंबली में, डॉक्टर आफ्ताब मारूफ मेरे बहुत ही काबिल हमारे हैं रेक्टर हैं, उनकी भी बहुत ज़्यादा तवज्जो है तालीम पे। मैंने 4 दिन पहले तकरीर की है और मैंने कहा कि क्या है, देखिए हमारे इंटरमीडिएट के जो स्टूडेंट हैं, देयर वाज अ टेस्ट इन IBA कराची, उन्होंने इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स only 12% of the students were successful, while O-level and A-level students, 34% of the students got success in those interviews. So education is the crux. In the education के जब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे एजुकेशन में, जो इन मुल्कों ने की, क्यों आगे आज देखते देखते वो कितने आगे बढ़ गए, कितनी तरक्की कर गई। Thailand developed, and then Malaysia, of course we had a joint venture with Malaysia. Our company had a joint venture with Malaysia, Bernas company there, to export rice. So we are, I know that how much effort they made, how much planning they had, and then they made successful progress in development every year. So हमारे भी जो ग्रेजुएट आप जा रहे हैं, आपके ऊपर बड़ी जिम्मेदारी होती है, और ख़ास तौर पे आपके वालिदैन आज बहुत ज़्यादा मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, क्योंकि उन्होंने अपने बच्चों को इस आला इदारे में, जिस इदारे में अगर मैंने ये शुरू में मेरी फैमिली ने और मेरे दोस्तों ने और हमारी कंपनी ने इनिशियल 10 एकड़ ज़मीन इसके लिए दी जब स्टार्ट, क्योंकि मैं इनको कहता था कि हम आप चिन्योट में आएँ, और उस वक्त हमारे जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में थे और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में थे, मुझे याद है वो कहते थे इतने दूर एरिया चिन्योट में आप फास्ट यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं, ये रिकॉर्ड की बातें हैं जो मैं आपसे कह रहा हूँ। वो कहते थे कैसर साहब ज़ाया करेंगे और नुकसान देंगे फास्ट यूनिवर्सिटी को अगर यहाँ पे कैंपस बना। आज अल्लाह के फजल से मुझे खुशी क्यों होती है
कि आज जो सक्सेस मैं देख रहा हूँ, आज जो रेगुलर ग्रेजुएशन में देख रहा हूँ और तादाद आपकी बढ़ रही है दूर दराज इलाकों से इस इलाके में आके, ये मेरा ख्वाब था क्योंकि आज ताबीर हो रही है जिसकी। और मैं आप स्टूडेंट्स पे आप काबिल मुबारकबाद हैं। आप अपने फ्यूचर को देखेंगे कि बड़े बड़े प्रेस्टिजियस कैंपसेस में, प्रेस्टिजियस इदारों में आपका होगा, बड़े अच्छी पोजीशन में, और आप ज़्यादा अपने और दोस्तों को, अपने अजीज़ों को इस तरफ मोटिवेट करें कि दिस कंप्यूटर साइंस एजुकेशन इज सो इम्पॉर्टेंट फॉर द प्रोग्रेस एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ आवर कंट्री. So I personally announced from my company 1 million rupees to be checked for the gold medalist, and I will give to FAST in the name of FAST University to for the gold medalist, and 1 million for those students who are deserving and who are already receiving huge money from university, and 1 million from my company for those students who deserves to, who are qualified and who cannot afford to have this education. Although our campus is not charging much, other वफाकी वज़ीर सरमायाकारी बोर्ड कैसर अहमद शेख का निजी यूनिवर्सिटी के कॉन्वोकेशन से खिताब आपने मुलाहजा किया। उन्होंने कहा कि नौजवान मुल्क का मुस्तकबिल हैं। तालीमी मैदान में निजी शोबे का अहम किरदार है। नौजवानों को तालीम की बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए कोशां हैं। डेरा गाजी खान और तोंसा के काश्तकारों के लिए बड़ी खुशखबरी। वज़ीर आला पंजाब के किसान दोस्त इक़दामात के तहत ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम के दूसरे मरहले में 354 हाई पावर ट्रैक्टर्स खुशनसीब किसानों के हवाले कर दिए गए। मोहम्मद आसिफ रज़ाक की रिपोर्ट। डेरा गाजी खान के जिला कौंसल हाल में महकमा ज़राअत तोसी के ज़ेर एतमाद खसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पार्लिमानी सेक्रेटरी ज़राअत सरदार उसामा फ़याज़ लिगारी, MP सरदार सलाहुद्दीन खोसा, डायरेक्टर ज़राअत महर आबिद हुसैन और दीगर अफसरान शरीक हुए। डायरेक्टर ज़राअत तोसी महर आबिद हुसैन के मुताबिक डेरा गाजी खान डिवीज़न में इस साल 1312 काश्तकारों को ट्रैक्टर फराहम किए जा रहे हैं, जिन पर हुकूमत पंजाब की जानिब से 1 अरब 31 करोड़ रुपए सब्सिडी दी जाएगी। काश्तकारों के लिए जो किसान कार्ड है उस पे 8 अरब की रकम जो है वो दी गई है, जिससे जो 70,000 काश्तकार हैं वो मुस्तफ़ीद होने जा रहे हैं। मैं समझता हूँ कि आज की जो तकरीब है ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम की, इससे जो मैकेनाइज्ड जो फार्मिंग है उसको फ़रोग मिलेगा और काश्तकारों की डिवीजन के अंदर जो फ़ी एकड़ पैदावार है उसमें इजाफे में मदद मिलेगी। काश्तकारों के मुताबिक ट्रैक्टर स्कीम से इनकी पैदावारी सलाहियत में नुमाया इजाफा होगा, जबकि जदीद ज़रई आलात से वक्त और मेहनत दोनों की बचत मुमकिन हो सकेगी। डीजल का खर्चा घटे तो इंशाल्लाह हूँ 2 लाख का फायदा है मेरे नवाजी पे। अल्लाह उन्हें खुश रखे थी। मगर भरपूर गंदम की कोशिश करनी है, गंदम पर हम ही अपना फसल वास्ते फायदा उठा रहे इंशाल्लाह। हुकूमत शुक्रगुजार है, ये जरा 2 लाख की सब्सिडी देते आवाम को खुश कर देते, ये तो बहुत शुक्रिया। ज़रई माहिरीन के मुताबिक ये इक़दाम न सिर्फ किसानों की खुशहाली बल्कि मुल्की मईशत की मजबूती में भी अहम किरदार अदा करेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन पर मबनी हाई पावर ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम का असल मकसद काश्तकारों की खुशहाली, जदीद ज़राअत की तजवीज़ और मईशत की मजबूती है। मोहम्मद आसिफ रज़ाक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, डेरा गाजी खान। पंजाब भर में गंदम के मुकर्रर करदा पैदावारी हदफ के हुसूल के लिए महकमा ज़राअत की तरफ से ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम और काश्तकारों की फ़नी रहनुमाई के नतीजे में ज़िला मंडी बहाउद्दीन में गंदम की काश्त में इजाफा हो रहा है। तफसील बताएंगे मोहम्मद नईम। जिला मंडी बहाउद्दीन में इस साल 3,38,000 एकड़ पर गंदम काश्त की जा रही है, जिससे 40 मन फी एकड़ पैदावार मुतवक्की है। पंजाब में गंदम की पैदावार में इजाफे के मनसूबे के तहत महकमा ज़राअत काश्तकारों को जदीद टेक्नोलॉजी और फ़नी रहनुमाई फराहम कर रहा है। गंदम की आइंदा फसल के लिए वफाकी हुकूमत ने गंदम पॉलिसी का ऐलान कर दिया है, जिसके मुताबिक इस साल गंदम का सरकारी रेट जो है वो 3500 रुपये फी मन के हिसाब से सूबाई हुकूमतें 62 लाख मेट्रिक टन खरीदेंगी। तो मेरी काश्तकार भाइयों से गुजारिश है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा रकबे पर गंदम की काश्त को यकीनी बनाएं। गंदम की फी एकड़ पैदावार में इजाफे के लिए महकमा ज़राअत की तरफ से तस्दीक शुदा बीज पर किसानों को 1,000 रुपये की रियायत दी जा रही है। गंदम के पैदावारी हदफ को हासिल करने के लिए मियारी दवाएं और दूसरी ज़रूरी ज़रूरियात की काश्तकारों को दस्तयाबी भी यकीनी बनाई जा रही है। अब हुकूमत का इकदाम है प्लाटिंग वाला और कर्जे वाला दोनों बहुत अच्छे हैं। प्लाटिंग की जो वो मुकाबले की फिजा पैदा होती है, किसान एक दूसरे मुकाबले की सूरत चो बहुत अच्छी फसल उगाने की कोशिश करते हैं। पंजाब हुकूमत जो सन गंदम उगाने वास्ते सन कर्जे दे रही है, उस कर्जे तो असीं बड़े खुश हाँ। गंदम के काश्तकारों को जदीद तरीक़ा काश्तकारी से आगाह करने के लिए ज़िला भर में गंदम के नुमाइशी प्लाट लगाए जा रहे हैं। नुमाइशी प्लाट लगाने वाले काश्तकारों को महकमा ज़राअत की तरफ से 20,000 रुपये फ़ी एकड़ माली मामनत दी जा रही है। महकमा ज़राअत का फील्ड स्टाफ गंदम के काश्तकारों को जदीद तरीक़े काश्त से आगाह करने और पैदावार बढ़ाने के लिए ज़िला भर में फार्मिंग ट्रेनिंग प्रोग्राम के ज़रिए गाई
और तरबियत भी दे रहा है। मोहम्मद नईम, PTV न्यूज़, मंडी बहाउद्दीन। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक सूबे भर में ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम ज़ोरों शोर से जारी है। इस सिलसिले में ज़िला खानेवाल में भी गंदम की पैदावार के सिलसिले में सरगर्मियाँ जारी हैं। रिपोर्ट करेंगे हसनैन बिन नसीर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन के मुताबिक ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम सूबा भर में ज़ोरों शोर से जारी है। इस सिलसिले में ज़िला खानेवाल में भी भरपूर सरगर्मियाँ जारी हैं। इस साल ज़िला खानेवाल में 5,30,000 एकड़ रकबे पर गंदम की काश्त की जा रही है। गंदम की ज्यादा पैदावार हासिल करने के लिए महकमा ज़राअत के अफसरान फील्ड में जाकर जदीद तरीके से गंदम की काश्त के हवाले से आगाही भी दे रहे हैं। इस वक्त तक 2,57,000 से ज़ायद गंदम काश्त हो चुकी है, जो तकरीबन 38% बनती है। काश्तकारों को गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है किसान कार्ड के जरिए से 3 लाख रुपए तक बिला सूद कर्जा मुहैया किया जा रहा है, जिसमें वो खाद और बीज वगैरह खरीद कर सकते हैं। मैं 6 एकड़ मैंने लगा लिया है, 4 एकड़ रहती है। पहले 4 एकड़ में राया लगा रहा था, फिर गवर्नमेंट का ऐलान सुना है 3500 रुपए गंदम हम खरीदेंगे। उसके बजाय मैंने ये बकाया भी सोचा है 4 किले मैं गंदम ही लगाऊंगा। या हमें ट्रैक्टर की भी सहूलत दी है, सब्सिडी, और कार्ड की भी सब्सिडी दी है हमें, और इनकी मेहरबानी है। हुकूमत पंजाब की जानिब से गंदम की इमदादी कीमत 3500 रुपए मुकर्रर करने के बाद गंदम की पैदावार में इजाफा देखा जा रहा है। हसनैन बिन नसीर, PTV न्यूज़, खानेवाल। स्वात में पहली बार ज़ाफ़रान काश्त की गई, जिससे दूसरी फसलों की निस्बत ज़्यादा आमदनी हासिल की जा सकती है। मज़ीद जानते हैं सवात से हमारे नुमाइंदे बरकत अली से। जी बरकत, बताइएगा। स्वात की ज़रख़ेज़ ज़मीन वैसे तो कई किस्म के फसलों और फलों के लिए मौजू है, ताहम अब महकमा ज़राअत स्वात ने आज़माइशी बुनियादों पर ज़ाफ़रान की काश्त की है और अब तैयार होने पर मकामी ज़मींदार इसी पूल हासिल कर रहे हैं। स्वात में अब तक 114 कनाल रकबे पर ज़ाफ़रान की काश्त की गई है, जिसके लिए महकमा ज़राअत ने मकामी ज़मींदारों को न सिर्फ ज़ाफ़रान के बल्क मुफ्त फराहम किए, बल्कि उसके साथ साथ ज़रूरी इदवायात और मौजूदात की फराहमी भी यकीनी बनाई गई। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये सारी प्लाट जो है अब कामयाब है और ज़मींदार जो है वो इससे पूल ले रहे हैं और इससे जो है इनकी आमदनी जो भी है वो भी बढ़ेगी। बहुत अच्छी फसल है और इंशाअल्लाह ताला मार्केट में इसकी रेट भी 1 kg की तकरीबन पाकिस्तान में 12 लाख तक है और बाहर दुनिया में बहुत ज़्यादा है, डॉलरों के हिसाब से है। ज़ाफ़रान का इस्तेमाल न सिर्फ खाने की मुख्तलिफ अशिया बल्कि इदवायात वगैरह में की जाती है। यही वजह है कि दूसरी फसलों की निस्बत ज़ाफ़रान का 1 किलो भी इलाकों में फ़रोख्त होता है। ज़ाफ़रान की कामयाब आज़माइशी काश्त से जहाँ मकामी किसानों की आमदनी बढ़ने की तवक्को है, वहाँ बरामदात की शक्ल में इसी कसीर ज़रिए मुबादला भी कमाया जा सकता है। बरकत अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, स्वात। कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट मुजफ्फराबाद में लीडरशिप एंड पॉलिसी कम्युनिकेशन के मौजू पर एक रोज़ा तरबियती वर्कशॉप मुनक़िद हुई, जिसमें आज़ाद कश्मीर के वज़रा और अरकान असम्बली ने भरपूर शिरकत की। तफसीलात बताएंगे आदिल अहमद खान। वर्कशॉप में आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में अपोजिशन लीडर ख्वाजा फारूक अहमद, मेम्बरान असम्बली चौधरी मोहम्मद रशीद, जावेद इकबाल बिढानवी, प्रोफेसर तकदीस गिलानी, मुख्तलिफ अदारों के सरबराहान और आला सरकारी अफसरान के अलावा मुख्तलिफ जामियात के डीन्स और सरबराहान शोबाजात भी शामिल थे। तरबीती वर्कशॉप से खिताब के दौरान साबिक रुकन बरतानवी पार्लियामेंट बैरिस्टर अताउर रहमान चिश्ती ने कहा कि दुनिया के बदलते हुए सियासी, समाजी और मालूमाती मंजरनामे में लीडरशिप एंड पॉलिसी कम्युनिकेशन की अहमियत पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ चुकी है। आज के दौर में सिर्फ इल्म होना ही बाकी नहीं, बल्कि इस इल्म को मुअस्सर अंदाज में पेश करने की सलाहियत भी लाजमी है। डायरेक्टर जनरल कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डॉक्टर मुकीमुल इस्लाम ने अपने खिताब में कहा कि मुअस्सर अबलाग और दुरुस्त बयानिया साजी के इस दौर में पॉलिसी साजी और गवर्नेंस बुनियादी हथियार बन चुके हैं। आज वो यहाँ हमारे कम्युनिकेशन के हवाले से हमारे लेजिस्लेटर्स को और ब्यूरोक्रेट्स को वो ये हमारी कम्युनिकेशन और पॉलिसी डिसीजंस के हवाले से हमें किस तरीके से इनिशिएट करना है। इसमें मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, कमिश्नर्स, एकेडमिक्स भी थे। उसमें उनके साथ गुफ्तगू वर्कशॉप थी कि हम कैपेसिटी बिल्डिंग कैसे करते हैं। आज पूरा दिन रहमान चिश्ती साहब ने बड़े अच्छे अंदाज से मुख्तलिफ वीडियोस दिखाकर जो पार्लियामेंट में, यूके पार्लियामेंट में डिबेट्स होती हैं और इंटरनेशनल लेवल पे जो इंटरव्यूज हैं उनका एनालिसिस करके और पार्टिसिपेंट को एंगेज करके इस बात को बयानिया बनाने का तरीका सिखाया। इस मौके पर बैरिस्टर अताउर रहमान चिश्ती को कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट की जानब से प्रोफेसर ऑफ प्रैक्टिस का खिताब दिया गया। वर्कशॉप के इख्तिताम पर साबिक रुकन बरतानवी पार्लियामेंट को किम की जानब से यादगारी शील्ड पेश की गई। आदिल अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुजफ्फराबाद। ज़िला पाकपतन के 128 खुसूसी अफराद में व्हील चेयर्स और दीगर मुआविन आलात तकसीम किए गए। तफसील बताएंगे अब्बास अली आरफी अपनी इस रिपोर्ट में।
محکمہ سوشل ویلفیئر کے زیر اہتمام منعقدہ اس تقریب میں خصوصی افراد میں ویل چیئرز اور دیگر معاون آلات مفت تقسیم کیے گئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو ڈاکٹر سمن عباس، MP ساجدہ نوید اور ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر مدیحہ گیلانی نے خصوصی افراد میں مفت معاون آلات تقسیم کیے۔ خصوصی افراد اور ان کے اہل خانہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اقدام کو بے حد سراہا۔ منسٹر شوکت صاحب اور چیف منسٹر آف پنجاب مریم نواز، آپ کو انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے میری زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائیں۔ سب سے پہلے تو میں اپنی CM صاحبہ کا شکریہ ادا کرتی ہوں، جس نے ایک ماں ہونے کے ناطے ایک اچھی سوچ رکھی ڈسیبل لوگوں کے لیے۔ اس سے پہلے گھر والے بھی پریشان ہوتے تھے اور کوئی حکومتی پارٹی سوچتی بھی نہیں تھی۔ یہ ہماری CM صاحبہ کا بڑا پن ہے، جس نے ایک ماں ہونے کے ناطے ان لوگوں کا سوچا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب خصوصی افراد کو معاشرے کا مفید اور باعزت شہری بنانے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ خصوصی افراد کی بحالی اور ان کو معاشرے کا مفید شہری بنانے کے لیے حکومت پنجاب کے اقدامات لائق تحسین ہیں۔ عباس علی عارفی، PTV نیوز، ڈسٹرکٹ پاک پتن۔ فیصلہ آباد جیسے صنعتی اور کاروباری شہر کے لیے گرین الیکٹرو بس کسی نعمت سے کم نہیں۔ پنجاب حکومت نے شہر کے 2 بڑے روٹس پر جدید برقی بسوں کا آغاز کیا ہے، جو شہر کو آرام دہ، ماحول دوست اور کم خرچ سفری سہولتیں فراہم کر رہی ہیں۔ تفصیل بتائیں گے حافظ محمد علی عابد۔ فیصل آباد جہاں صنعت اور تجارت شہر کی پہچان ہے، اب جدید ٹرانسپورٹ کے دور میں داخل ہو گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے فیصل آباد میں گرین الیکٹرو بس سروس کا آغاز کر دیا ہے، جو نہ صرف شہر کی ٹریفک کا بوجھ کم کر رہی ہے بلکہ فضا کو بھی آلودگی سے پاک بنانے میں مدد دے رہی ہے۔ 95 لاکھ سے زیادہ آبادی پر مشتمل اس گنجان آباد شہر میں ابتدائی طور پر 30 الیکٹرو بسیں 2 بڑے روٹس پر چلائی جا رہی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ گرین بس چلا کے غریب، مستحق اور ہمارے جیسے بوڑھوں کے لیے بہت فائدہ کی ہے۔ فیصل آباد کے اسٹوڈنٹ کے لیے مریم نواز نے بہت ہی زیادہ اچھی فیسلٹی فراہم کی ہے، اور خاص طور کے دور دراز کے جو اسٹوڈنٹ ہیں ان کے لیے تو بہت ہی اچھی فیسلٹی ہے۔ اسٹوڈنٹ کے لیے بالکل فری آف کاسٹ ہے۔ فیصل آباد ایک صنعتی شہر ہے، تو یہاں پہ مزدوروں کے لیے بہت مشکلات کا سامنا تھا کہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے اس کے زیادہ پیسے لگتے تھے، لیکن اب وہ مزدور آدمی ایک جگہ سے دوسری جگہ پر جانے کے لیے 20 روپے لگا رہا ہے۔ یہ بسیں جدید سہولیات سے آراستہ ہیں۔ معذور افراد کے لیے ویل چیئر کے داخلے کی سہولت موجود ہے، جبکہ مسافروں کے لیے موبائل چارجنگ پورٹس، ATM کارڈ سکیننگ سسٹم، خواتین اور بزرگ شہریوں کے لیے مخصوص نشستیں فراہم کی گئی ہیں۔ طالب علموں، خواتین اور 60 سال سے زیادہ عمر کے شہریوں کے لیے سفر کی مفت سہولت بھی دی جا رہی ہے، جس سے ہزاروں لوگ روزانہ مستفید ہو رہے ہیں۔ شہریوں کے لیے الیکٹرو بس سروس سے سفر آسان، آرام دہ اور سستا ہو گیا ہے۔ یہ منصوبہ آلودگی میں کمی اور توانائی کے مؤثر استعمال کی طرف اہم قدم ہے۔ حافظ محمد علی عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فیصل آباد۔ گوجرا میں ستھرا پنجاب مہم کے تحت صفائی کے اقدامات مزید تیز کر دیے گئے ہیں، جہاں مختلف علاقوں میں عملہ متحرک ہے اور عوامی آگاہی کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ فرحان مجید کی رپورٹ۔ پنجاب حکومت کی جانب سے صفائی ستھرائی کے لیے شروع کی گئی مہم ستھرا پنجاب صوبے کے تمام شہروں میں تیزی سے جاری ہے۔ گوجرا میں بلدیاتی ادارے، سکولز، مقامی شہری مل کے بھی شہر کو صاف اور سرسبز بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ عوام سے صرف ہمارا ایک اپیل ہے کہ آپ لوگ کوشش کیا کریں جو ڈیزگنیٹس اس میں کوڑا پھینکا کریں، تاکہ ہمارے جو ستھرا پنجاب کے تحت مشینری ورک کر رہی ہے وہ اس کو وہاں سے ڈسپوز آف کیا کرے۔ مہم کا بنیادی مقصد عوام میں صفائی کی شعور کو اجاگر کرنا ہے۔ لوگوں کو یہ احساس دلایا جا رہا ہے کہ صفائی محض حکومت کا نہیں بلکہ ہم سب کا اجتماعی فریضہ ہے۔ انتظامیہ اور عوام کے باہمی تعاون کی وجہ سے گوجرا سرسبز اور ایک صحت مند ماحول کی طرف بڑھ رہا ہے۔ فرحان مجید، PTV نیوز، گوجرا۔ ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین، سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے شیخو پورہ کی تحصیل شرق پور میں متاثرین کو شفاف ڈیجیٹلائز طریقے سے رقوم کی ادائیگیوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے لیے تحصیل انتظامیہ شرق پور کی جانب سے فلڈ بحالی کیمپ لگایا گیا ہے، جہاں متاثرین کو بینک کا عملہ ایک ہی چھت تلے تمام پروسیس کر کے رقوم کی ادائیگی کر رہا ہے۔ ڈیپٹی کمشنر شیخو پورہ نے لگائے گئے سیلاب بحالی کیمپ کا دورہ کیا۔ انہوں نے رقوم کی ادائیگی کے طریقہ کار کا جائزہ لیا۔
اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک جبکہ پہاڑی علاقوں میں سرد رہے گا۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں اسموگ جبکہ چند مقامات پر ہلکی دھند پڑنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور پہاڑی علاقوں میں سرد رہا، تاہم پنجاب کے چند میدانی اضلاع میں ہلکی دھند اور اسموگ چھائی رہی۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت سکردو -7، لہ -6، گلگت -4، کوئٹہ، گوپس اور استور میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کھیلوں کی خبروں میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تیسرا ون ڈے میچ آج راولپنڈی میں کھیلا جائے گا۔ مقابلہ دن 2:30 بجے شروع ہوگا اور پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ 3 میچز کی سیریز میں گرین شرٹس کو 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ پہلا میچ پاکستان نے 6 رن سے جیتا جبکہ دوسرے میچ میں 8 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی۔ تین ملکی T20 سیریز کی تیاری کے لیے زمبابوے کرکٹ ٹیم نے پریکٹس کا آغاز کر دیا ہے۔ مہمان ٹیم نے اسلام آباد میں پہلا پریکٹس سیشن کیا۔ سہ ملکی T20 سیریز کا آغاز منگل سے راولپنڈی میں ہوگا۔ سیریز میں پاکستان، سری لنکا اور زمبابوے کی ٹیمیں شرکت کریں گی۔ تمام مقابلوں کی میزبانی راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کرے گا۔ فائنل 29 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ چھٹے اسلامی یکجہتی گیم سعودی عرب میں جاری ہیں۔ میڈلز ٹیبل پر ترکی کی حکمرانی برقرار ہے۔ مقابلے پی ٹی وی سپورٹس HD پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں۔ ترکی کے مجموعی میڈلز کی تعداد 107 ہو گئی ہے، جن میں 58 سونے، 29 چاندی اور 20 کانسی کے تمغے شامل ہیں۔ ازبکستان 51 میڈلز کے ساتھ دوسرے، ایران 42 مجموعی میڈلز کے ساتھ تیسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ قازقستان کی چوتھی اور میزبان سعودی عرب کی 7ویں پوزیشن۔ اسلامی یکجہتی گیمز میں پاکستان کو کانسی کے تمغے دلانے والے باکسرز قدرت اللہ اور فاطمہ زہرا وطن واپس پہنچ گئے ہیں۔ اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہنچنے پر قومی باکسرز کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ باکسرز کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ قدرت اللہ نے 55 کلو گرام باکسنگ ایونٹ میں کانسی کا تمغہ جیتا۔ فاطمہ زہرا نے خواتین کی 60 کلو گرام کیٹیگری میں پاکستان کے لیے برونز میڈل جیتا۔ دوسری انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ فائٹ فار گلوری کا آغاز 26 نومبر سے لاہور میں ہوگا۔ ایونٹ ورلڈ باکسنگ ایسوسی ایشن کے تعاون سے ہونے والی چیمپئن شپ جناح سپورٹس کمپلیکس لاہور گریجن میں 29 نومبر تک جاری رہے گی، جس میں مختلف ممالک کے 44 پروفیشنل باکسرز شرکت کریں گے۔ چیمپئن شپ میں حصہ لینے والے ملکوں میں پاکستان، امریکہ، برطانیہ، جرمنی، فرانس، میکسیکو، مراکش، فرانس، نیدرلینڈز، ارجنٹینا، تھائی لینڈ، جنوبی کوریا، فلپائن، گھانا جمہوریہ ڈومنیکا اور نائجیریا کے فائٹرز شامل ہیں۔ ایونٹس میں پاکستان کی جانب سے وسیم، وقاص، عاصم زمان، محب اللہ، جانیہ اور کمل اخلاق ایکشن میں نظر آئیں گے۔ پاکستانی نژاد برطانوی باکسر لورا اکرم بھی ایونٹ میں حصہ لیں گی۔ اس سے قبل پہلی انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کوئٹہ میں مئی 2025 میں کامیابی سے انعقاد پذیر ہوئی۔ پاکستان کے خلاف میچ کھیلنے کے لیے شام کی فٹ بال ٹیم اسلام آباد پہنچ گئی ہے۔ ایئرپورٹ پر پاکستان فٹ بال فیڈریشن کے عہدیداران نے مہمان ٹیم کا استقبال کیا۔ پاکستان اور شام کے درمیان AFC ایشین فٹ بال کپ کوالیفیکیشن کے تیسرے راؤنڈ کا مقابلہ منگل کو جناح اسٹیڈیم اسلام آباد میں ہوگا۔ گروپ E سے شام کی ٹیم پہلے ہی ایشین کپ کے لیے کوالیفائی کر چکی ہے۔ شام کی ٹیم اب تک اپنے تمام 4 میچز جیتنے میں کامیاب ہوئی۔ میانمار، افغانستان اور پاکستان کی ٹیمیں تیسرے راؤنڈ سے باہر ہو چکی ہیں۔ یویفا ورلڈ کپ کوالیفائرز میں سوئٹزرلینڈ نے سویڈن، کوسوو نے سلوینیا کو ہرا دیا۔ جنیوا میں کھیلے گئے میچ میں میزبان سوئٹزرلینڈ نے سویڈن کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے شکست دی۔ فاتح ٹیم کی جانب سے براول ایمبولو، گرانٹ ژاکا، ڈان اینڈوائے اور جوہان مانزامبی نے 1 گول کیا۔ سویڈن کی طرف سے واحد گول بینجامن نیگرن کے حصے میں آیا۔ گروپ B میں سوئٹزرلینڈ کی ٹیم 13 پوائنٹس کے ساتھ سر فہرست ہے۔ ناظرین، روبوٹس کی کھیلوں کے میدان میں انٹری فٹ بال کا میچ کھیل کر شائقین کو حیران کر دیا۔ متحدہ عرب امارات کے دارالحکومت ابوظبی میں روبوٹک ایشیا کپ پیسیفک ٹورنامنٹ میں روبوٹس کے درمیان مختلف مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ فٹ بال میچ میں 11 کی بجائے 3 روبوٹس پر مشتمل ٹیم میدان میں اتاری گئی، تاہم ان کھلاڑیوں کو چلانے والے انسان ہی تھے۔ تیز رفتار گیم کو بڑے سست انداز میں کھیلا گیا اور گول بھی ہوا۔ ٹیبل ساکر میں 2 ٹائنی روبوٹس نے پھرتیاں دکھائیں۔ مقابلوں میں ایشیا بھر کی یونیورسٹیوں اور ٹیک کمیونٹیز نے شرکت کی۔
میلے میں روبوٹک فٹ بال سے لے کر ریسکیو سیمولیشنز تک مختلف تکنیکی مقابلے شامل تھے۔ جہلم کے نواحی علاقے جنگو اڈیالہ میں انٹرنیشنل پاکستانی خاتون گھڑ سوار عروج کیانی کے اعزاز میں نیزہ بازی کے شاندار مقابلوں کا انعقاد کیا گیا، جس پہ ملک بھر سے ٹیموں نے بھرپور شرکت کی۔ نعیم اختر بھٹی کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ جہلم کے نواحی علاقے جنگو اڈیالہ کی فضا اس وقت مزید پرجوش ہو گئی جب روایتی کھیل نیزہ بازی کے سالانہ مقابلے انٹرنیشنل پاکستانی وومین گھڑ سوار عروج کیانی کے اعزاز میں منعقد کیے گئے۔ ملک کے مختلف شہروں سے آنے والی 75 ٹیموں کے 350 سے زائد گھڑ سواروں نے اپنے فن، مہارت اور رفتار کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ ایسے روایتی کھیل نہ صرف ہماری ثقافت کی پہچان ہے بلکہ نوجوانوں کے لیے مثبت سرگرمیوں کا بہترین ذریعہ بھی ہیں۔ ایک صحت مند قسم کا یہ رجحان ہے، نہ صرف کوٹوار بلکہ پورے پنجاب میں نیزہ بازی جو ایک پہچان ہے۔ عروج کیانی نے کہا کہ یہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ میرے نام سے یہ مقابلے منعقد ہوئے۔ پاکستان میں گھڑ سواری اور نیزہ بازی کا شوق تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے اور اللہ کا شکر ہے اس عزت کے لیے کہ میں بچوں کے لیے یہ دروازہ کھول سکی ہوں، اور خاص طور پہ مرد حضرات جو بچوں کے والد ہیں، بھائی ہیں، ان کو یہ دکھانا کہ باعزت اس کھیل میں بچوں کے لیے بہت اچھی جگہ ہے۔ نیزہ بازی کا شوق بہت ہی اچھا شوق ہے، ہمارے پنجاب کی ثقافت ہے۔ یہ خاص کر جو ہے نا زمینداری سے ریلیٹڈ ہے، ہم زمیندار ہیں اور ہمارے لیے یہ ایک ہی یہ اچھا کھیل ہے۔ مقابلوں کے اختتام پر کامیاب ٹیموں میں ٹرافیاں اور انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ نعیم اختر بھٹی، پی ٹی وی نیوز، جہلم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے خصوصی احکامات پر شاہکوٹ میں ضلع ننکانہ کے تمام اسپیشل ایجوکیشن سکولوں کا سپورٹس میلہ سجایا گیا۔ ایونٹ میں طلباء طالبات نے مختلف کھیلوں میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ سپورٹس گالا میں خصوصی بچوں نے ویل چیئر، جمپنگ، دوڑ اور دیگر کھیلوں میں حصہ لے کر اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔ آخر میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے طلباء طالبات میں انعامات تقسیم کیا گیا۔ پاکستان ون ڈے ٹیم کے کپتان شاہین شاہ آفریدی نے سری لنکا اور زمبابوے ٹیم کے اعزاز میں اسلام آباد میں عشائیہ دیا۔ عشائیے میں مہمان ٹیموں کے ساتھ قومی ون ڈے اور T20 اسکواڈ کے کھلاڑیوں نے بھی شرکت کی۔ دعوت میں مختلف اقسام کے کھانوں سے کھلاڑی لطف اندوز ہوئے۔ سری لنکا اور زمبابوے کے کھلاڑیوں نے پاکستانی کھانوں کی تعریف کی۔ ناظرین، کھیلوں کی خبروں سے اتنا ہی۔ اب آپ کے لیے چلتے ہیں مین ڈیسک کی طرف اور ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔